Assalamu alaikum. Today we'll start complex number. My dear students, we'll start a new topic. ये आपने बहुत अच्छा समझना है, शुरू से ही बहुत अच्छा समझना है. अगर आप अच्छा समझेंगे तो आपको एक्सर्ट भी करना पड़ेगा. You can understand, you can do the questions by yourself. Complex number is the largest set of all the numbers. सारे के सारे नंबर्स को कॉम्प्लेक्स नंबर की शक्ल में लिखा जा सकता है. हर सेट ऑफ द नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर का सबसेट होता है. कैसे नंबर्स होते हैं ये देखिए, डेफिनेशन आपके सामने. यू मस्ट बी नोइंग -1 अंडर रूट जो है इसकी कोई कीमत नहीं होती, तो इसको आयोटा से ज़ाहिर करते हैं. आयोटा इज इक्वल टू -1 अंडर रूट होता है. जिस चीज़ के साथ आयोटा शामिल हो जाए उसको इमेजिनरी नंबर कहते हैं. सो दैट दिस टाइप ऑफ अ नंबर x प्लस आयोटा y, where x and y belongs to the set of real numbers and iota is equal to -1 under root. These type of numbers are called complex numbers. ये आपके सामने लिखा है, इसकी प्रॉपर्टीज लिखी हुई है थोड़ी सी. सबसे पहले अगर इसको z से जाहिर करें, z इज इक्वल टू x प्लस आयोटा y, तो फर्स्ट जो पार्ट है x, इसको कहते हैं रियल पार्ट ऑफ z, और y जो है ये आपने बहुत अच्छा समझना है, नॉट आयोटा y, सिर्फ y. आयोटा y तो इमेजिनरी नंबर होता ही है, लेकिन अगर हम इमेजिनरी पार्ट ऑफ z कहेंगे तो सिर्फ y कहेंगे. ये आपने बहुत अच्छा ध्यान में रखना है बेटा. और इसमें मैंने आपको एग्जांपल्स दी हुई है कि हर टाइप के नंबर को कॉम्प्लेक्स नंबर की शक्ल में लिखा जा सकता है, और ये आपने यहाँ लिख दी है. इसके अलावा एक बात और है कि अगर हम चाहें तो x प्लस आयोटा y को हम x कॉमा वाई ऑर्डर्ड पेयर की शक्ल में भी लिख सकते हैं. ये नोटेशन है, आगे आ रहा है, प्रॉपर्टीज में लिखा हुआ है. तो फिलहाल बेटा 3 प्लस 4 आयोटा, तो यही शक्ल है, माइनस आ जाए बेशक. जैसे सिर्फ 5 है, रियल नंबर है, इंटीजर भी है, इसको अगर चाहो तो 5 प्लस 0 आयोटा लिख सकते हैं. सिर्फ 0 को भी लिख सकते हैं 0 प्लस. ये इमेजिनरी नंबर के शुरू में रियल पार्ट इसका 0 हो जाएगा. हर नंबर को लिखा जा सकता है. The set of complex number is the largest of all the sets. So that there are certain examples to be kept in mind. सबसे पहले अगर z is equal to x plus iota y हो, तो z के ऊपर जो सीधी लाइन होती है इसको बार पढ़ते हैं. z bar is equal to x minus iota y is called conjugate of z. ये आपने बेटा जहन में रख लेना है. शुरू में ये चीज़ें आपके लिए हो सकते हैं, नहीं हो बिल्कुल, मैट्रिक में तो पढ़ा हुआ है आपने, फिर क्या मुश्किल है. x प्लस आयोटा y का जो मैग्नीट्यूड होता है, मॉडुलस जो होता है, तो इसको जो सेल्वे वेक्टर की शक्ल में भी लिखा जा सकता है. इसको हम लोग कहते हैं कि एक्स स्क्वायर प्लस दोनों रियल और इमेजिनरी पार्ट को स्क्वायर करके स्क्वायर रूट ले लेते हैं. ये z मॉडुलस कहते हैं, इसका द मॉडुलस ऑफ z. फिर मैंने ये आपके इंटरेस्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी एक प्रूव की हुई है. z को अगर उसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दें तो z मॉडुलस का स्क्वायर आ जाता है. जब भी कोई रिजल्ट प्रूव करना हो, हमेशा सपोज कर लेते हैं कि z इज इक्वल टू एक्स प्लस आयोटा वाई है, तो z कॉन्जुगेट क्या होगा, जहाँ जहाँ आयोटा आ रहा है माइनस लगा देते हैं, साइन चेंज कर देते हैं, x माइनस आयोटा वाई होगा. दोनों को इसमें लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यूज पुट अप कर दें. a प्लस बी इंटू ए माइनस बी इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस आयोटा स्क्वायर वाई स्क्वायर. यहाँ पे आयोटा स्क्वायर नहीं ना लिखा, क्योंकि आयोटा स्क्वायर तो -1 होता है. लिख देते आगे, सिंस आयोटा स्क्वायर इज इक्वल टू -1. आयोटा स्क्वायर की कीमत क्या होती है, -1 होती है. बस ये लिख देते, काफ़ी होता है, बार बार बीच में फिट करने का क्या फ़ायदा है. आयोटा स्क्वायर की कीमत इज इक्वल टू -1. ये बेटा मैंने लिख दिया, ये आपकी याददाश्त के लिए. आपके बुक में जो कॉम्प्लेक्स नंबर की ट्रीटमेंट इज वेरी बैड. हर नंबर को उन्होंने ए प्लस आयोटा बी को ए कॉमा बी की शक्ल में लिखा हुआ, फिर को ऐड भी इसी तरह किया है, मल्टीप्लाई भी. हमें क्या मुसीबत पड़ी है, रट्टे लगाते रहे कि भाई इसको मल्टीप्लाई कैसे करना है. सीधा साधा ए कॉमा बी भी लिखा हो तो उसको ए प्लस आयोटा बी लिख लेना है और सॉल्व कर देना. एडिटिव आइडेंटिटी किसी भी नंबर का जो एडिटिव आइडेंटिटी 0 होती है, तो कॉम्प्लेक्स नंबर की एडिटिव आइडेंटिटी होती है 0 प्लस 0 आयोटा. 0 0 होती है, 0 कॉमा 0 या 0 प्लस 0.
یہ تو ایسے ویسے ہی لکھتا ہے کافی اچھا ہوتا ہے. اگر کمپلیکس نمبر کی بات ہو رہی ہے تو ایسے ہی لکھ دینا چاہیے 0,0. اسی طرح سے ایڈیٹیو انورس کیا ہوتا ہے؟ ایڈیٹیو پلس کی جگہ ہر پازیٹیو نمبر کی جگہ مائنس لگا دیتے ہیں. مائنس اے کوما مائنس بی. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کو اگر آپ لوگ چاہیں تو اے پلس آئیوٹا بی کے بعد مائنس لگائے تو یہی آئے گا. بس آپ نے سوچ لینا دونوں کے سائن چینج کر دیتے ہیں. اور اگر ان کو دونوں کو ایڈ کر دیں کسی نمبر کو اس کے ایڈیٹیو انورس میں ایڈ کریں تو 0,0 آ جاتا ہے. اصل میں 0,0 ہوتا ہے کیا؟ 0 + 0 ہوتا ہے. یہ 1+ آپ نے یاد رکھنا ہے. ملٹیپلیکیٹیو آئیڈینٹی کیا ہوتی ہے بیٹا؟ 1 0. اصل میں یہ 1 ہوتا ہے. یہ میں نے بار بار یہاں 1 لکھا ہوا ہے. 1 کو لکھا ہوا ہے کمپلیکس نمبر کی شکل میں. کیونکہ وی آر ٹاکنگ آف دا کمپلیکس نمبر سو وی ڈونٹ ہیو ٹو رائٹ اٹ ڈاؤن لائک 1. وی ہیو ٹو رائٹ اٹ ڈاؤن 1 + 0 آئیوٹا اور 1,0. کسی بھی نمبر کو جب 1 سے ملٹیپلائی کرتے ہیں تو ظاہر ہے فرق نہیں پڑتا. یہ والی فورتھ پارٹ از ویری امپورٹنٹ. اس کا کوشچن بھی ایگزام میں ضرور آتا ہے. میں آپ کو آئیڈیا بتاتا ہوں. یہ فارمولے کے طور پہ آپ نے یاد کرنا ہے کیونکہ بہت سارے کوشچنز ہیں. دیکھیں کیا کرنا ہے آپ نے. یہ اگر اے کوما بی کا ملٹیپلیکیٹیو انورس نکالنا ہے تو پہلے آپ نے کیا لکھنا ہے؟ بعد والا بی ہے نا اس کا سائن چینج کر دینا ہے. اے کوما مائنس بی لکھ لینا ہے. دونوں کو کس سے ڈیوائڈ کرانا ہے؟ اے اسکوائر پلس زیڈ کا ماڈولس ہوتا ہے نا اس میں انڈر روٹ بھی ہوتا ہے مگر یہ اس کا اسکوائر ہے. اصل میں یہ لکھا ہوا ہے اے اوور زیڈ ماڈولس کا اسکوائر کوما مائنس بی اوور زیڈ ماڈولس کا اسکوائر. مائنس لکھانا ہے. یہ آئیڈیا آپ نے پتا. اب اس کو میں نے آپ کو پروو کر کے دکھایا ہوا ہے نیچے. بک میں تو نہیں ہوا لیکن یہ پروو کرنا نالج گین کرنے کی ہی بات ہے. ہاؤ کین وی کیپ ان مائنڈ کہ صرف 5 کا ملٹیپلیکیٹیو انورس 1/5 ہوتا ہے. اسی طرح اے پلس آئیوٹا بی کا ملٹیپلیکیٹیو انورس کیا ہوتا ہے؟ 1/A پلس آئیوٹا بی. اگر یہ تو کمپلیکس نمبر کی پراپر فارم نہیں ہے. اب یہ تو کہا ہے کہ اوپر ہونے چاہیے آئیوٹا نیچے نہیں آنا چاہیے کبھی. تو ہاؤ کین وی سمپلیفائی؟ ہمیشہ یاد رکھنا ہے بیٹا آگے کوشچن بہت آئیں گے. جب بھی آئیوٹا ڈینومینیٹر میں آ جائے تو اس کے کانجوگیٹ سے جہاں جہاں آئیوٹا ہے مائنس لگا کے اوپر نیچے ملٹیپلائی کر دیتے. اوپر تو اے مائنس آئیوٹا بی ہی آ جاتا ہے. جیسے پہلے اپنے ملٹیپلائی کیا تھا اے اسکوائر مائنس آئیوٹا اسکوائر بی اسکوائر آئیوٹا اسکوائر تو مائنس 1 ہوتا ہے. یہ پلس ہو گیا. دونوں اے کے نیچے بھی یہ لکھ دینا بی کے نیچے بھی مائنس بی کو الگ کر دینا ایسے. اور آئیوٹا کو اگر ہٹا دیں کامن لگا دیں تو اے اوور اے اسکوائر پلس یہ آ گیا جواب آنسر. پھر وہ کہتا ہے پروو کرو کہ یہ ملٹیپلیکیٹیو انورس ہے اے بی کا. ہاؤ کین وی پروو؟ اس کو اے کوما بی سے ملٹیپلائی کر دو. یہاں میں نے بیٹا اے کوما بی سے ملٹیپلائی کرنے کے بجائے اس کو بھی آئیوٹا کی شکل میں لکھا ہے اور اے کوما بی کو بھی آئیوٹا کی شکل میں لکھا ہے. ان دونوں کو آپس میں ملٹیپلائی کر دیجیے. ملٹیپلائی کرنا تو ہر بچے کو آتا ہے. پہلے اے سے دونوں کو ملٹیپلائی کر دو. ہمیشہ اوپر ملٹیپلائی کرتے اے اسکوائر آئے گا یا مائنس اے بی آئے گا آئیوٹا ویسے ہی آ جائے گا. جب اس کو پلس آئیوٹا بی سے اے بی پلس آئیوٹا باہر آ جائے گا اے بی اوپر آ جائے گا. یہ دیکھے لکھا ہوا ہے. یہ لکھا ہوا ہے. یہ کٹ جائے گے دونوں ایک پلس ہے ایک مائنس ہے. اس کا دونوں کا ایل سی ایم سیم ہے اے اسکوائر پلس بی اسکوائر ہے تو اوپر اے اسکوائر پلس بی 1 آ گیا. دو نمبروں کو ملٹیپلائی کریں اور 1 آ جائے. اس کا مطلب ہے دونوں ایک دوسرے کے ملٹیپلیکیٹیو انورس ہیں. تو بیٹا یہ ساری کی ساری جیسی ایڈیشن پراپرٹیز ہیں. یہ لمبا چوڑا کام ہے. اس کا مطلب ہے ایسوسیٹیو لاز اور سارے جو کمیوٹیٹیو لاز اسپیکٹو ایڈیشن ایٹسٹرا اور ایڈیٹیو آئیڈینٹی کی پراپرٹیز یہ ہم نے آپ کو پہلے بتائی ہے ساری. کوشچن نمبر 3 بھی تھوڑا بعد میں کرنا. یہ میں نے ویسے کر دیا آپ کے لیے یہاں پہ just to make you understand about that. I have already done it. مگر یہ بیٹا تھوڑا بعد میں کرنا تاکہ تھوڑا سا باہر ہو جاؤ. فی الحال ہم آگے چلتے ہیں. آئیوٹا کی پاور جو مرضی آ جائے اس کو آپ نے آئیوٹا اسکوائر کی شکل میں لکھا ہے. فار ایگزامپل آئیوٹا پاور 9 ہے. یہ 2 سے تو ڈیوائڈ ہی نہیں ہوتا. اگر ایک آئیوٹا الگ کر دے آئیوٹا پاور 1 الگ کر دے تو آئیوٹا پاور 8 رہ جاتا ہے. تو آئیوٹا اسکوائر پاور کی پاور آپس میں ملٹیپلائی ہوتی ہے. آئیوٹا اسکوائر کی شکل میں جب 8 کو لکھیں گے آئیوٹا پاور 2 ہول پاور کیا کرے تو 8 بنے گا 4. یہ بیٹا لرن کر رہے ہیں آپ نے سیدھا. یہ بہت زیادہ آسان ہے. اٹس ویری سمپل.
It is to be learned clearly. जब भी माइनस की पावर आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, जब भी माइनस की पावर इवन हो तो माइनस गायब हो जाता है, वन रह जाता है. वन इंटू आयोटा इज आयोटा. आयोटा की पावर अगर ऑड हो तो माइनस वन आ जाता है. यहाँ पे देखो बेटा, ये 14 तो 2 पे वैसे ही डिवाइड हो रहा है. 14 को लिख सकते हैं 2 मल्टीप्लाइड बाई 7, या आयोटा स्क्वायर मल्टी होल रेज टू द पावर 7. आयोटा स्क्वायर होल रेज टू द आयोटा स्क्वायर इज माइनस वन. अब इसकी पावर ऑड है इसलिए माइनस वन आ गया. ये 19 है ना बेटा, माइनस है. हमेशा माइनस को अलग करते थे. माइनस वन इंटू आयोटा लिखते थे. माइनस वन की भी पावर 19 और आयोटा की पावर भी 19. 19 तो 2 से डिवाइड ही हो रहा, तो एक आयोटा इसमें से अलग कर लेते. कैसे लिख लेते इसको? 18 इंटू आयोटा. 18 को कैसे लिख लेते? आयोटा स्क्वायर पावर 9. हमेशा बेटा इवन पावर को, आयोटा स्क्वायर को पावर की पावर मल्टीप्लाई. माइनस वन को पहले अलग करते हैं, माइनस सिर्फ माइनस को लिख देते हैं माइनस वन मल्टीप्लाइड बाई आयोटा, दोनों की पावर 19. 19 को आपने लिखना है आयोटा पावर 80 इंटू आयोटा. 18 को लिखना है आयोटा पावर 2 होल पावर 9. 9 2 18 होता है बेटा, 9 2 18. अलग अलग इतना लंबा करने का क्या करना. माइनस की पावर अगर ऑड हो तो क्या आता है? माइनस की पावर ऑड है ना, माइनस वन आता है. आयोटा स्क्वायर क्या होता है? माइनस वन होता है. ये भी लाइन है, ये भी माइनस वन आ जाएगा, दो माइनस वन आ जाए, माइनस माइनस प्लस हो जाए बस. ये अगला क्वेश्चन जो है बुक में उल्टा सीधा लिखा है, इसको हमने लिख दिया माइनस वन होल पावर 21 over 2. अब हमें पता है कि 21 पावर है और 2 रूट है. इसको अलग करके लिखे तो 1 over 2 लिखेंगे. तो हमने इसके दो टुकड़े बनाए पहले, तो फिर माइनस वन की पावर 1 over 2 होल पावर 21 लिख दिया, कि आखिर ये आयोटा बन जाए. माइनस वन का अंडर रूट आयोटा होता है. ये माइनस वन होल पावर 1 over 2 का अंडर रूट ही होता है. तो अंडर रूट माइनस वन स्क्वायर रूट मीन्स आयोटा. सो आयोटा पावर अब 21 है, 20 इंटू आयोटा पावर 1 लिख सकते हैं, या आयोटा स्क्वायर पावर 10 इंटू आयोटा लिख सकते हैं. माइनस वन की इवन पावर है, गायब हो गई, 1 रह गया, और आयोटा इसका आंसर आ गया. दीज आर वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन. ये बेटा आपने बहुत अच्छे पढ़ रहे हैं और इनको जहन में भी रख रहे हैं. ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है ये मैट्रिक लेवल के क्वेश्चन है. ये आपने देखना है इनको कैसे हल करना है. माइनस वन बोल तो यह होता है माइनस वन का स्क्वायर रूट, ये बात सॉल्व हो गया. इसके बेटा जब माइनस फाइव लिखा है, इसको लिख रहा है माइनस वन मल्टीप्लाइड बाई 5, और दोनों का स्क्वायर रूट ले रहे हैं. ये तो मैंने लिख ही दिया ये आपको समझाने के लिए. तो ये तो बहुत सिंपल है. इसमें भी इसको लिख रहे हैं माइनस वन 16, सब का अंडर रूट ले रहा है अलग अलग. ये मैंने 3 टुकड़े बना दिए और तीनों का स्क्वायर रूट है. ये समझाने के लिए लिखा हुआ, जब बाहर हो जाओगे तो ज़रूरत नहीं है. तो ये आंसर आ गया. सिमिलरली वी कैन डू दिस 1 over -4. आज के लिए इतना ही काफ़ी है, ताकि आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें, और प्रैक्टिस करने के बाद इंशाअल्लाह अब ये 1-2 दिन में आपका चैप्टर ख़त्म हो जाएगा. अगर साथ साथ कीप ऑन डूइंग दैट. और विश यू ऑल द वेरी